अस्सलामुअलैकुम मलगुरु विराट कोहली पे वजह बांधे द इंडिया टीम लास्ट 3 ICC टूर्नामेंटों के फाइनल तक क्वालिफाई शवे दे। चरता सेमीफाइनल था, चरता फाइनल था और यो ICC इवेंट चिकम दे T20 वर्ल्ड कप 2024 द विराट कोहली पे वजह बांधे इंडिया गटले दे। दिन मख के चिकम ODI वर्ल्ड कप पर इंडिया के आई के हम द इंडिया टीम अनबीटेबल हो, सिर्फ फाइनल के ऑस्ट्रेलिया बीट को, फाइनल ते ऑस्ट्रेलिया गटलो नोर न हमें चुना पर ODI वर्ल्ड कप 2023 के इंडिया गटलियो दगरंग पर 2024 T20 वर्ल्ड कप के हम द इंडिया लोब डाली यो मैच हम मोबाइल ले फाइनल हम द इंडिया पनुम दे T20 वर्ल्ड कप 2024 इंडिया गटले छिपाए कि हम विराट कोहली डेर ख परफॉर्मेंस वर करे दे पर चैंपियन ट्रॉफी 2025 की द विराट कोहली पर वजह बांधे द विराट कोहली द ख बैटिंग पर वजह बांधे द इंडिया लोब डाला फाइनल तक क्वालिफाई हुआ। ऑस्ट्रेलिया खिलाफ विराट कोहली जबरदस्त बैटिंग को 83 रन जुना आओ 83 रन जुना विराट कोहली जोड़ कड़ू چې په میچ نه بعد تاسو هم وکړل شو چې سټ ټیم مین اف د میچ ورکولو چې تا خو 100 کول شو تاسو لیزه واخل شو خو تا ول جلدی وکا میچ هم د تاسو په لاس کې نو ویرات کوهلی ولوي چې هغه ټایم مالک تیز بیٹنگ کول وستل زکه هغه ټیم ټیم ته د تیز بیٹنگ ضرورت او زما هغه سلیزه خوخیږي چې د کم سلیزه په وجه زمونږ ټیم میچ وګټي دا د ویرات کوهلی سټیټمنټ دا د ویرات کوهلی مایند سیټ ته جی بل ویرات کوهلی په 8000 رنزونه په 6 کې مکمل کړ نو ویرات کوهلی د انډیا یو ریل کینګ